पहले हम सदर ट्रंप की तकरीर के हवाले से बात करते हैं जिसमें अगेन वो कोई भी क्लैरिटी नहीं दे सके। आपको क्या तासुर मिलता है उनकी कल की इस गुफ्तगू और उसमें मौजूद तजादात के हवाले से? वही जी जो आपने इब्तदाइया में बताया है, तजादात से भरपूर और मायूस कुन तकरीर थी। क्योंकि कोई कोई ऐसी बात नहीं उसमें कही गई कि जंग के हवाले से कि अमेरिका के अहदाफ क्या होंगे। सिर्फ ये कि आप 2-3 हफ्ते और बमबारी करके ईरान के अंदर आप किश्तो खून की होली खेल रहे हैं, और उसके बाद फिर आप कहेंगे कि अच्छा जी अब हम जा रहे हैं, बाय बाय, अब आप अपने आप को जो मर्जी संभालो। ये किस किस्म की कोई बच्चों का खेल है क्या? कि आप और जो बमबारी भी कर रहे हैं उसमें भी कोई ये नहीं कि जी अस्करी इदारों पर कर रहे हो, वो यूनिवर्सिटियों पे कर रहे हैं, वो स्कूलों पर कर रहे हैं, वो अस्पतालों पर, मेडिकल सेंटर्स पे कर रहे हैं। कोई इंसानियत का ऐसा पहलू नहीं है जिसकी इन्होंने पामाली ना की हो। तो बड़े अफसोस और दुख की बात है कि इतनी बड़ी ताकत हो के इतना उनका खराब गैर इंसानी किस्म का रवैया है। लेकिन उसके बावजूद ये भी साफ नज़र आ रहा है कि ईरान की जो हुकूमत है या अवाम अवाम जो है उनके हौसले टूटे हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। वो लगता यही है कि 2 या 3 हफ्ते गुजर जाएंगे तो उसके बाद भी अमेरिका जंग जीतेगा नहीं और ईरान जंग हारेगा नहीं। गोया एक स्टेलमेट होगा, और वो स्टेलमेट जो है उसकी वजह से इसराइल का जो ख्वाब था कि वो एक ईरान के गिरने के बाद वो एक अपना ग्रेटर इसराइल बनाएगा, वो मेरे ख्याल में वो ख्वाब जो है वो अब चिकनाचूर हो जाएगा। इसलिए इसराइल पूरी पूरी कोशिश कर रहा है कि अमेरिका जंग से ना निकलने पाए, बल्कि उसकी तो ये कोशिश भी है कि किसी तरीके से खलीजी रियासतें भी इस जंग में शरीक हो जाएं, ताकि ईरान और खलीजी रियासतें एक दूसरे को ढा दें, ख़त्म कर दें, भस्म कर दें, और उसके लिए रास्ता हमवार हो जाए। और ये बड़ी अक्लमंदी की है खलीजी रियासतों ने अभी तक, खुसूसन सऊदी अरब ने, कि वो जंग में नहीं कूदे, और उनको कूदना भी नहीं चाहिए। जहाँ तक आबनाए हुर्मुज का जहाँ ताल्लुक है, ईरान के पास वही एक तुरप का पत्ता है, वो बिल्कुल उसको नहीं हाथ से छोड़ेंगे। वैसे भी उनक्लास के हिसाब से वो जो चैनल्स हैं दोनों वो उनके टेरिटोरियल वाटर्स के अंदर हैं। तो मेरे ख्याल में ईरान जो है वो किसी सूरत में भी अपने हुर्मुज को नहीं छोड़ेगा जब तक कि कोई फाइनल सेटलमेंट जो है वो नहीं हो जाती। एजाज साहब, ये पॉलिसी वाजे न होना जो सदर ट्रंप की एक बिल्कुल गैर मामूली किस्म की शख्सियत तो है ही अमरीकी सदूर को माजी में देखा जाए तो, लेकिन अमरीकी पॉलिसी मेकिंग के एतबार से भी ये एक गैर मामूली सूरत हाल है जहां उन्हें मालूम नहीं है कि क्या उनका एग्जिट प्लान क्या होगा या उन्होंने उस जंग को जारी रखना है। ये गैर मामूली बात है अमरीकी पॉलिसी मेकिंग के हवाले से, या इसकी मिसालें मिलती हैं माजी में? नहीं, देखिए मेरे ख्याल में गैर मामूली तो है, पर शायद उसके एक आप कह सकते हैं कि एक पैटर्न ये है कि उनका ये ख्याल है कि अगर मैं मुख्तलिफ किस्म की बातें करता रहूँगा तो दुनिया को पता नहीं चलेगा कि मैं क्या करने वाला हूँ। एक सरप्राइज का एलिमेंट जो है वो शायद रखना चाहते हैं उसमें, लेकिन उसकी वजह से वो बहुत नाकाबिले एतबार शख्सियत बन गए हैं। और उन्होंने जो अपने साथ जो टीम भी चुनी है, खुसूसन उनके जो वजीर जंग हैं, सेक्रेटरी ऑफ वॉर, वो तो इसको मजहबी रंग भी दे रहे हैं। और वो ये समझ रहे हैं कि जैसे वो क्रिश्चियन जायनिस्ट हैं, और वो ये चाहते हैं कि वहाँ पे इसराइल की एक बहुत बड़ी रियासत बन जाए जो हजरत सुलेमान की थी, यानी दरिया फरात से लेकर दरिया नील तक, और फिर वहाँ पे हजरत ईसा का ज़हूर हो। इस किस्म की वो सोच रखते हैं। तो चुनांचे ये साफ नज़र आ रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब और उनके जो साथी हैं वो दुनिया को बड़े आग और खून के उसमें धकेल रहे हैं, जिसका ना उनको फ़ायदा होगा और ना ही दुनिया को, बल्कि बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। एजाज साहब, पाकिस्तान और चीन की जो मुश्तरका कोशिशें हैं मुज़ाकरात के हवाले से, आप समझते हैं कि सदर ट्रंप के ये बयानात, जैसा कि वो कहते हैं कि ईरान को पत्थर के ज़माने में धकेल देंगे अगर डील ना की गई, और इसराइल के वो हमले जो अभी भी जारी हैं, जैसा कि ईरान के स्ट्रेटजी काउंसिल के सरबराह कमाल खराजी को अब निशाना बनाया गया है, जिनके हवाले से दावा किया जा रहा है कि वही पाकिस्तान से राब्ते में थे मुज़ाकरात के हवाले से, ये इकदामात इफ़ेक्ट करेंगे मुज़ाकरात की इन कोशिशों को? जी देखिए, मज़ाकरात तो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान और कुछ दीगर ममालिक कोशिश कर रहे थे कि राह हमवार हो। मज़ाकरात तो अभी कहीं मंजर पे नहीं थे ना, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब बार बार ये कहते थे कि ईरान जो है वो
ہم سے کہہ رہے ہیں مذاکرات کریں، اور ایرانی کہہ رہے تھے کہ ہم نے تو کب کہا ہے آپ کو. تو جہاں اتنا زیادہ جھوٹ بولا جا رہا ہو وہاں مذاکرات کیا ہونے. تو یہ کوشش کر رہے تھے پاکستان اور دوسرے ممالک کہ بھئی کوئی راہ ہموار ہو جائے تاکہ سہولت کاری ہو. ثالث تو میں نہیں سمجھتا پاکستان کبھی تھا یا بننے کی اس نے کوئی خواہش ظاہر کی تھی. سہولت کاری کر رہا تھا کہ جنگ کسی نہ کسی طریقے سے رکوائی جائے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جب جنگ ختم ہو جائے گی، ہونی تو ہے، تو اس کے بعد امریکہ کا جو وقار ہے، جو قد کاٹ ہے پوری دنیا میں، وہ بہت شدید متاثر ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ان کے جو اڈے تھے یہاں پہ خلیجی ریاستوں میں، انہوں نے ان کی تو حفاظت نہیں کی، اور ان کے تو 800 اڈے ہیں دنیا میں اور بڑی جگہوں پر ہے. وہ سارے ممالک بھی سوچیں گے کہ بھئی ہم کس چکر میں امریکہ کے لیے اتنا خرچہ کر رہے ہیں، جبکہ امریکہ جو ہے وہ تو حفاظت کر ہی نہیں سکتا ہماری، وہ تو ناقابل اعتبار ہو گیا. تو امریکہ کو بہت نقصان ہوگا، اور چین کو اور روس کو بہت فائدہ ہوگا، کیونکہ چین جو ہے وہ باقاعدہ مدد کر رہا ہے ایران کی، اور اس کا یہ خیال ہے کہ امریکہ خود چونکہ اپنا چہرہ داغدار کر رہا ہے اس جنگ میں، تو کرتے رہیں، اور تھوڑے عرصے بعد وہ یہاں سے ریٹریٹ کرے گا، تو اس کے بعد ان کی کوئی ساکھ جو ہے وہ اس قابل نہیں رہے گی کہ وہ دنیا میں اس طرح کی حکومت کرے. اور آپ کو پتہ ہے تیل تو پہلے بھی اب ایران جو جانے دے رہا ہے وہاں سے، وہ یوان والا تیل جانے دے رہا ہے. تو امریکہ کا جو پیٹرو ڈالر والا جو سلسلہ تھا، جو انہوں نے بہت عرصے سے بہت پیسے کمائے، وہ بھی اب تھوڑا تھوڑا خطرے میں پڑتا جا رہا ہے. اب اعزاز صاحب، یہ جو ہم بات کریں اسرائیل کے حملوں کے حوالے سے، ایک سپوائلر کا کردار جو اسرائیل ادا کر رہا ہے، مذاکرات کی کوشش کرنے والے جو ممالک ہیں، بے شک یہ انیشل سٹیجز کے اوپر ہے، ان کو اس بات پہ زور دینا چاہیے کہ یہ تمام سلسلہ یوز لیس ہوگا اگر اسرائیل کو کنٹرول نہیں کیا جاتا. امریکہ کے جن عہدیدار نے استعفیٰ دیا تھا اسرائیل کی انوالومنٹ کے حوالے سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ فرسٹ اسٹیپ ٹو اینڈ دا وار مسٹ بی ریسٹریننگ اسرائیل. سو آپ سمجھتے ہیں کہ ان ممالک کی طرف سے ایٹ سم سٹیج یہ بات امریکہ کے سامنے رکھی جائے گی؟ رکھنی تو چاہیے. دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ انہوں نے یو اے ای نے، بحرین نے جوائن کر لیا ابراہمز اکارڈ 2020 میں. کیا مل گیا ان کو؟ جی بتائیں نا. یعنی وہ یہ سمجھتے رہے کہ ہمارا دشمن جو ہے وہ اسرائیل نہیں ایران ہے، اسرائیل ہمارا دوست ہے. تو اسرائیل تو موقع ملے گا تو ان کے ساتھ بھی کرے گا. آپ نے پتا ہے نا کہ اسرائیل نے پوری کوشش کی ہے کہ ان کو جنگ میں گھسیڑے، اور اس نے تو آپ کو پتا ہے کہ ارامکو پہ بھی ایک فالس فلیگ کیا، ترکیے کی طرف میزائل بھیجا، آذربائیجان کی طرف بھیجا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ یہ جنگ میں چلے جائیں. تو ان کو احساس تو ہونا چاہیے خلیجی ریاستوں کو کہ یہ غلط یعنی جگہ پہ اپنی دشمنی جو لگا رہے تھے اور اپنی دوستی لگا رہے تھے. ان کو کوئی نہ کوئی پرامن بقائے بامی ایران کے ساتھ کر لینی چاہیے، کیونکہ اسرائیل ان کا کوئی سرجن نہیں ہے، ان کا کوئی دوست نہیں ہے. وہ تو اپنا مقصد پورا کرنا چاہتا ہے، اور اس گریٹر اسرائیل کا جو جنوبی حصہ ہے وہ سعودی عرب کا شمالی علاقہ ہے. تو اس لیے اب ان کو خلیجی ریاستوں کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ اسرائیل ہیجمون ہے، اس کا ہاتھ مضبوط کرنے کی بجائے آپ ایک ایسا نیا سیکیورٹی آرکیٹیکچر تلاش کریں جس میں خطے کے ممالک ایک دوسرے کے ساتھ مدد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ دفاع کریں، بجائے اس کے کہ اسرائیل کا ساتھ دیں، جو کلیئرلی ایک سپوائلر کے طور پر نظر آ رہا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.